बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि दहशतगर्दों ने एक बहुत बड़ा हमला पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज पे किया है। एक पाक फौज के किले के ऊपर यह अटैक हुआ है जिसका मुंह तोड़ जवाब पाकिस्तानी शेरों ने दिया है। 10 दहशतगर्द हलाक हो चुके हैं। मजीद के खिलाफ इस वक्त कार्रवाई जारी है। ये तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और बड़ी पेशरफ्त हुई है। अफगानिस्तान का डिप्टी इंटेलिजेंस चीफ जो है वो जाफर एक्सप्रेस पर हमलों में मुलविस निकला है। ये किस तरह से तमाम चीजें हुई हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज अभी कल ही बलूचिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दों के खिलाफ बड़ा हमला किया गया बोलान के इलाके के अंदर, और उनकी तमाम तर जो टोलियां थी जो वहाँ पे हमलावर थी जाफर एक्सप्रेस के ऊपर, उस सब को एलिमिनेट किया। और अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये है कि बौखलाए हुए दुश्मन ने नाज़रीन इस वक्त हमला कर दिया है पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के ऊपर। नाज़रीन, ये हमला जो है ये जो टानिक का इलाका वहाँ पे किया गया और इसमें जो FC का किला है जंडोला के इलाके में उसको निशाना बनाया गया और इसमें दहशतगर्दों की बड़ी तादाद थी और सुसाइड बॉम्बर्स थे जो अंदर दाखिल होना चाह रहे थे। लेकिन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने बर वक्त कार्रवाई की और दहशतगर्दों के परखच्चे उड़ा दिए। नाज़रीन, ये हालिया दिनों के दौरान होने वाले हमलों में से बड़ा ही तबाहकुन और खौफनाक अटैक था। इसमें नाज़रीन जो दहशतगर्द हलाक हुए हैं उनमें से 10 ख्वारिज जो हैं उनको पीछा करते हुए पाक फौज ने जहन्नुम हासिल किया और एक वो सुसाइड बॉम्बर जो इस वक्त वो उसमें दाखिल होने की कोशिश कर रहा था कि जब पाक फौज इनके खिलाफ जो है किला बंद होकर वहां से अटैक कर रही थी और उनके ऊपर हमला कर रही थी। तो ऐसे में जो दहशतगर्द हैं वो दरवाजे से दाखिल होकर बड़ी कार्रवाई करना चाहते थे, लेकिन उस कार्रवाई में वो नाकाम हुए हैं। इसके बाद नाज़रीन, आपको ये पता चले कि क्लियरेंस ऑपरेशन इस वक्त जारी है। 10 जहन्नम के कुत्ते जो है वो इस वक्त वहाँ पे मरे पड़े हैं और पहाड़ों के ऊपर उनकी लाशें पड़ी हुई हैं। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने एक बार फिर साबित किया है कि वो दुश्मन के खिलाफ हर तरह से हर वक्त तैयार हैं और दुश्मन को नाकाबिले तलाफी नुकसान जो है वो पहुंचाया जा रहा है। तो नाज़रीन, ये इस वक्त कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स इस हवाले से चल रही हैं। ये हमला ख़ास तौर पे जो कल इनको मुंह की खानी पड़ी है उसके बाद बड़ा अहम है। तो इसके बाद नाज़रीन, जो सूरत हाल है वो फ़िलहाल तो पाक फ़ौज के कंट्रोल में है। FC जो है इस वक्त नाज़रीन वो चूँकि आपको पता है कि फ्रंट लाइन पे मौजूद है और फ़ौज की कुछ तादाद जो है नाज़रीन उसको भी तैनात करने के हवाले से खबरें आ रही हैं कि फ़ौज को भी बाकायदा तौर पे जो रेगुलर ट्रुप्स है फ़ौज के उनको वहाँ पे तैनात किया जा रहा है, क्योंकि हालिया दिनों में दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ और अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान के ऊपर हमले जो हैं वो बढ़ चुके हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है। जाफर एक्सप्रेस पर होने वाले हमले में कुछ अहम तरीन जो चीज़ें हैं वो सामने आ रही है। एक तो मैंने आपको बताया जो प्रीवियस व्लॉग है कि किस तरह से कुछ दहशतगर्द अनासर इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर अफ़गानिस्तान की ख़ास तौर पे जो क़यादत है अफ़गान तालिबान की वो बाकायदा तौर पे पाकिस्तान के अंदर हमलों में मुलविस हैं और इसके नाकाबिले तरदीद शवाहिद भी सामने आ चुके हैं। और अभी जो खबर हमारे पास आई है नाज़रीन वो बड़ी अहम है। वो खबर ये है नाज़रीन कि इस वक्त जो दहशतगर्द हैं वो जो जाफर एक्सप्रेस पे होने वाला हमला है उसमें उसके ताने बाने अफगानिस्तान से तो मिल ही रहे थे क्योंकि ये दहशतगर्द उनके साथ मुसलसल रवाबित में थे। और अब जो खबर आई है नाज़रीन के इनका एक बड़ा अहम तरीन ओहदेदार है जो कि ट्रेनिंग कैंप इनका चलाता है इसमें कंधार और हेरात के दरमियान, और ये नाज़रीन ताजमीर इसका नाम है। और ये नाज़रीन जो ये वहाँ पे जितने भी इनके दहशतगर्दों के ख़ास तौर पे BLA का जो मजीद ब्रिगेड है और उसके बाद हाफिज़ गुल बहादुर जो है उसका दहशतगर्द तंजीम का जो इनका अल-हमज़ा सुसाइड बॉम्बर्स का जो इनका यूनिट है वो इनके साथ मुकम्मल इनकी कोऑर्डिनेशन थी। तो अब नाज़रीन ये जो ताजमीर है ये इस वक्त डिप्टी इंटेलिजेंस चीफ है अफ़गान तालिबान का, और ये इन दहशतगर्दों के जो कैंप्स हैं इनको चला रहा है, दहशतगर्दों के जो ट्रेनिंग सेंटर्स हैं उनको वो लीड करता है, यानी BLA का मजीद ब्रिगेड और उसके बाद अल-हमज़ा जो इसका हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप का
جو دہشت گرد تنظیموں کا یہ سوسائڈ بمبرز کا یونٹ ہے اس کو یہ لیڈ کرتا ہے تاج میر، اور یہ ناظرین اس حملے کے اندر ملوث پایا گیا ہے۔ اس حملے کی پلاننگ اور اس کے تمام تر جو معاملات تھے وہ ان کی جانب سے ترتیب دیے گئے تھے، اور اس کے بعد اس کے ایگزیکیوشن کے لیے پاکستان کے اندر کچھ جو دہشت گرد عناصر ہیں، دہشت گردوں کی جو سہولت کار ہیں، کچھ این جی او کے ساتھ منسلک لوگ جو ہیں ان کے بھی ملوث ہونے کے جو ہے وہ ناظرین اس وقت شواہد سامنے آئے ہیں، جو کہ بڑی تشویشناک ہے اور خبر ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین اب آنے والے دنوں کے اندر بہت بڑے بڑے ہاتھ جو ہے وہ ڈالے جانے لگے ہیں، چیخیں نکلیں گی، آپ کو بہت لمبی چوڑی چیخیں سنائی دیں گی، وہ لوگ جو پاکستان کے اندر تو موجود ہیں لیکن اچھے بڑے بڑے نام بھی ہیں لیکن وہ لوگوں کے سہولت کار ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین آپ یہ بتاتے چلیں کہ پہلے بھی ہم نے آپ کو بتایا کہ افغانستان سے پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی کے جو تانے بانے ہیں اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نہ صرف افغانستان جو ہے وہ دہشت گردی کو ایک بڑی محفوظ انہوں نے جو ہے وہ ایک جنت بنا رکھا ہے دہشت گردوں کی، بلکہ وہ ان کو امریکن ویپنز بھی دیتے ہیں، ان کو ٹریننگ بھی دیتے ہیں، یعنی سوسائڈ بمبرز جو ہے وہ وہاں پہ تیار ہو رہے ہیں مجید بریگیڈ کے۔ اس کے بعد جو ان کا یہ جو ہے دہشت گرد تنظیم حافظ گل بہادر ہے، ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہیں، یہ سارے کے سارے ناظرین اس وقت وہاں پہ نہ صرف ان کی ٹریننگ ہو رہی ہے، ان کی ناظرین وہاں پہ فنڈنگ ہوتی ہے، وہیں سے بھارت کی خفیہ ایجنسیاں انہیں پاکستان کے اندر ٹارگٹ دیتی ہیں اور پاکستان کے اندر آ کر یہ حملے کرتے ہیں۔ تو اب میرے خیال میں پاکستان کو کسی بھی قسم کی کوئی رعایت نہیں کرنی چاہیے، جتنے لوگ ملوث ہیں پہلے تو پاکستان کو سفارتی سطح پہ افغان طالبان کو یہ تمام حجت کرنی چاہیے اور ان سے پوچھنا چاہیے کہ یہ لوگ انوالو ہیں، یہ ہمارے حوالے کیے جائیں۔ تو ڈیفینیٹلی حوالے تو وہ کریں گے نہیں اور نہ ہی انہوں نے کرنا ہے، کیونکہ پاکستان پہلے بھی مطالبہ کرتا رہے، اور جب نہیں کریں گے تو پھر پاکستان کے پاس ایک جواز ہے کہ پاکستان کے اندر اٹیک ہوا ہے، اور یہ کوئی معمولی اٹیک نہیں ناظرین، آپ یوں کہہ لیں یہ پاکستان کا 9/11 ہے، لیکن یہ پاکستان کی جو فورسز ہیں ان کی صلاحیتوں کا ظاہر ہے کہ آپ اندازہ لگائیں گے اتنی منیمم ٹائم کے اندر ایک بہت بڑے جس میں سینکڑوں کی تعداد میں لوگ تھے، کیونکہ دہشت گرد انہیں بتا رہے تھے کہ جو اسمبلی ہے اس کے اندر ہمارے حق میں جو ہے وہ کوئی قرارداد پیش کی گئی ہے، اگر وہ قبول ہوگی تو ٹھیک ہے، اگر نہ ہوئی تو پھر جو ہے وہ ہم سب کو باری باری مار دیں گے، اور کس طرح سے انہوں نے تقریباً 27 لوگوں کو شہید کیا جس میں فوجی جوان بھی کچھ شامل ہیں۔ تو یہ جو صورتحال بنی ہے اس کا ذمہ دار نہ صرف ناظرین پاکستان کا علاقہ، وہ جہاں پہ یہ دہشت گرد پھلتے پھولتے ہیں وہاں پر ایک بڑے بے رحمانہ آپریشن کی ضرورت ہے، جبکہ دوسری جانب ناظرین جو ضرورت ہے وہ افغانستان کے اندر گھس کر کارروائی کرنے کی ہے، اور پاکستان کے اندر جو ان کے میڈیا سیل ہیں جو میڈیا کے اوپر پرسوں سے لے کر آن ورڈ بکواس بازی کرتے رہے، افواج پاکستان کے خلاف ریاست کے خلاف پراپوگنڈا کیا جاتا رہا، اور اسی کو بھارتی میڈیا جو ہے وہ اٹھا کے کہتا ہے یہ لوگ پاکستان کے لوگ کیا کہہ رہے ہیں، پاکستان کے لوگ جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ یہ آزاد بلوچستان کا جو کام ہے اس کے اوپر یہ فریڈم فائٹرز ہیں، یعنی اس طرح کا جو ہے وہ آپ یوں کہہ لیجیے کہ بیہیویئر ان سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی جانب سے شو کیا گیا۔ تو یہ ناظرین بہت ناقابل قبول چیزیں ہیں، یہ پاکستان کے لیے بڑی خطرناک ہے آنے والے دنوں میں، تو ان کی سرکوبی ابھی سے کرنی بڑی ضروری ہے، اور انشاءاللہ ہوتی ہوئی آپ کو دکھائی بھی دے گی۔ ابھی کچھ ہی دنوں کے اندر ایک بڑا آپریشن جو ہے سوشل میڈیا کے اوپر بھی شروع ہونے والا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔